अस्सलाम वालेकुम। मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपसे कुछ मोटरवे गैंग रेप के बारे में हक़ाइक़ बताए थे और हमने कोशिश की थी कि उसका तज्ज़िया किया जाए कि वो किस वक्त वो वाक़या वक़ूफ़ पज़ीर हुआ। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे हक़ाइक़ बताने जा रहा हूँ जो आप सब चौंक जाएंगे। एक सबसे बड़ा सवाल जो पाकिस्तानी अदलिया के निज़ाम पर और हमारे इंसाफ के इदारों पर उठता है, उसका भी आपको एक मिसाल मैं दूंगा आज की इस एविडेंस के साथ। मेरे पास ये एविडेंस पड़ी हुई है कि किस तरह हीनियस क्राइम में मुलव्विस जो है वो मुजरिम है वो अदलिया में जाके अदम सबूतों की वजह से छूट जाते हैं। इस FIR में भी वही गलती हुई, ये मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि जो मदई मुकदमा है जिसने खातून सना के बिहाफ पर मदई बन के ये FIR दर्ज करवाई है, सरदार शहजाद गुजरावाले का रहने वाला है और उसने अपना फोन नंबर पिछले 4-5 दिन से जो उसने FIR में दिया क्यों बंद किया, वो उसका मशकूक किरदार क्या है इस सारे मामले में। और नंबर 3 मैं आपको ये बताऊंगा कि जो डॉल्फिन फोर्स वाले जो ये दावा करते हैं, जिन्होंने एनी शाहिद जो वहां से गुजरे खालिद, उन्होंने जब 15 पे कॉल की तो उन्होंने 2:53 पर कहा कि वो जाए वकुआ पर पहुंच चुके हैं। उनका एक एविडेंस के साथ आपको बताऊंगा कि वो 2:53 पर जाए वकुआ पर नहीं थे और वो कहां थे, ये मैं आपको बताऊंगा। चौथा, मैं इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि CCPO लाहौर उमर शेख, उन्होंने खातून के बारे में इस तरह की परेशान कुन और मुतनाज़े बयानात क्यों दिए, इसका भी मैंने खोज लगा लिया है कि वो क्यों दिए और मैं आपको पूरी शहादत के साथ बताऊंगा कि वो क्यों दिए। 1 बाय 1 हम शुरू होते हैं। IG मोटरवे, मैंने पिछली वीडियो में बताया था, वो 2:01 का इकरार करते हैं। खातून की कॉल मोटरवे पुलिस को गई, उसके बाद FWO को कॉल की गई, लिंक में लिया गया। थोड़ा सा मैं ब्रीफ करूंगा, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। उसके बाद FWO वालों का जो मौक़िफ़ आया कि वो पेट्रोल लेके 30 किलोमीटर दूर थे, वो आ रहे थे और खालिद का था कि उसने 2:45 पर खातून को देखा मोटरवे पर और एक शख्स उसको जदोकोब कर रहा था और खींच रहा था और मैं आगे निकल गया, मैंने 15 पर कॉल की। अब ये आता है पिछला। अब मैं आता हूं FIR के मतन पर। FIR में जो मदई मुकदमा है, जो सना का अजीज कहा जाता है मुबैना तौर पर, उसने जो टाइमिंग लिखी उसने FIR का बेड़ा गर्क कर दिया। और ये वो पॉइंट होते हैं जो जज जब एनालाइज कर रहे होते हैं किसी भी मुकदमे को, किसी भी केस को, जब वो सुन रहे होते हैं तो एक एक चीज की शहादत ली जाती है और अदम सबूतों की वजह से जो मुकदमा से बरी हो जाते हैं मुजरिम, उसका मैं आज आपको इस FIR के इब्तिदा में सबूत दूंगा कि हुआ गया। IG मोटरवे कहते हैं 2:01 पर कॉल हुई मोटरवे पुलिस को, जबकि FIR में सरदार शहजाद ये लिखते हैं कि तकरीबन 3 बजे के करीब मुझे कॉल आई और मैंने मोटरवे पुलिस को फोन करने का कहा। और वो लिखते हैं कि जब मुझे कॉल आई तो मैं भी परेशान हो गया, मैंने मोटरवे पुलिस को फोन करने का कहा, 1-2 दोस्तों को फोन किए, जुनैद को साथ लिया और मैं रवाना हो गया। अब वो FIR के मतन के मुताबिक वो कहते हैं कि 4 बजे जब हम जाए वकुआ पर पहुंचे तो गाड़ी में कोई नहीं था, शीशा टूटा हुआ था। हमने इर्द गिर्द देखा तो मुतासरा खातून बच्चों के साथ नीचे घाटी से जो खाई है उससे ऊपर मोटरवे की तरफ आ रही थी। अब ये FIR का मतन है, मैं अपने पास से नहीं कह रहा, मैं आपको ये दिखा रहा हूं, ये मेरे पास FIR है और मैं इसका मतन आपको पढ़ के बता रहा हूं कि वो 4 बजे के करीब कह रहे हैं मदई मुकदमा कि वो खातून बच्चों के साथ नीचे खाई में से ऊपर मोटरवे की तरफ आ रही थी, खुद ही आ रही थी। अब डॉल्फिन फोर्स वाले, उन्हें 15 पर कॉल वसूल हुई 2:45 पर। 2:53 पर उन्होंने खालिद जो वहां से गाड़ी पर गुजरा, एनी शाहिद जो है, उसको वापस कॉल बैक की कि हम जाए वकुआ के करीब हैं, हमें बताएं कि यहां जाए वकुआ हमें मिल नहीं रहा। अब मोटरवे पर सिर्फ एक ही गाड़ी खड़ी थी और वो दूर से सफेद रंग की गाड़ी पहचानी जा सकती है और वो पूछ रहे थे एनी शाहिद से कि हम जाए वकुआ के पास हैं, हमें बताएं। अब 2:53 पर डॉल्फिन फोर्स के 4 अफराद वो मोटरवे पर नहीं थे। मैं आपको एविडेंस देता हूं, पुलिस को, IG को और CCPO को उनके मोबाइल की लोकेशंस लेनी चाहिए। मेरे पास एविडेंस मौजूद है कि उस वक्त 2:53 पर जब उन्होंने एनी शाहिद खालिद को फोन किया कि हम जाए वकुआ के पास पहुंच चुके हैं, उस वक्त कैरोल घाटी गांव में थे, वो जंगल के आसपास नहीं थे।
وہ اس موٹر وے کے اس پوائنٹ کے پاس نہیں تھے، اور کیرول گھاٹی گاؤں جو ہے وہ تقریباً 30 منٹ کی مسافت پر، اگر آپ موٹر وے پر چڑھنا چاہتے ہیں واپس گاؤں سے نکل کے، تو 30 سے 35 منٹ کا ٹائم لگتا ہے۔ اب ڈولفن فورس والوں نے روایتی طریقہ اڈاپٹ کیا، انہوں نے واپس فون بیک کر کے، فون کال واپس کر کے اینی شاہد کو، جدھر سے 15 پہ کال ہوئی تھی، اسے تسلی دے دی کہ وہ جائے واقعہ کے پاس پہنچ چکے، لیکن وہ نہیں تھے۔ اور ایک اور بڑا ان پر الزام لگ سکتا ہے، اگر وہ 2:53 پر ادھر جائے وقوع کے پاس پہنچ چکے تھے تو پھر ریپ کس نے کیا؟ کیونکہ یہ عمل 2:45 کے بعد سٹارٹ ہوا، جب وہ موٹر وے پر اینی شاہد کو ہاتھ دے رہی تھی اور اسے زد و کوب کر کے نیچے کھینچا جا رہا تھا، اس وقت بچے گاڑی میں موجود تھے۔ اس کا مطلب ریپ کا عمل، اس کے بعد اسے گھسیٹ کے، اس کے بچوں کو گھسیٹ کے نیچے کھائی میں لے جایا گیا اور وہاں جا کے ریپ کیا گیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اگر ڈولفن فورس والے وہاں پہنچ چکے تھے 2:53 پر، تو کیا ان کی موجودگی میں یہ سارا کچھ ہوا یا ان کے ایما پر یہ سارا کچھ ہوا؟ یہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں، اور وہ جھوٹ بول کے پھانسی کا پھندا خود اپنے گلے میں ڈال رہے ہیں۔ اب یہ میں آپ کو ایویڈنس دے رہا ہوں، پولیس والے اگر سی سی پی او اور آئی جی میری اس ویڈیو کو میں سے ایویڈنس مانگتے ہیں تو میں دینے کو تیار ہوں۔ یہ سراسر سارا جھوٹ کا پلندہ ہے، اور جو مدعی مقدمہ، اس نے مقدمہ کھو کھاتے میں ڈال دیا۔ 2:01 پر سٹارٹ ہونے والا مقدمہ 3 بجے اس نے کہا مجھے کال آئی، اور 3 بجے کے بعد یہ پروسیس سٹارٹ ہوا، جس سے یہ اینی شاہد کی جو شہادت ہے وہ بھی ضائع ہو گئی کہ 2:45 پر وہ خاتون کو زد و کوب کر رہے تھے اور خاتون نے صرف نے کہا۔ اب مدعی مقدمہ اس وقت کس اضطراب کا شکار ہے؟ وہ 3-4 دن سے اس نے اپنا نمبر بند کیا ہوا ہے، اور وہ اس مقدمے کا مدعی بننے کے بعد جو اس نے ایف آئی آر درج کروائی ہے، اس نے ایف آئی آر کو کھو کھاتے میں ڈال دیا۔ اس نے یہ، اب جب یہ ٹرائل میں جائے گا تو یہ جب آئی جی موٹر وے اور ایف ڈبلیو کے اور ڈولفن کے بیانات اور اس کی ایف آئی آر کا متن جب یہ میچ کیا جائے گا تو یہ سارا ہی آؤٹ آف سبجیکٹ ہے، سیاق و سباق سے ہٹ چکا سارا۔ اور مدعی مقدمہ یہ لکھوانے کے بعد اب کس اضطراب کا شکار ہے، وہ کیوں موبائل اس نے بند کیے میں، وہ مقدمے کو فالو کیوں نہیں کر رہا۔ اب سب سے امپورٹنٹ بات کہ سی سی پی او عمر شیخ نے خاتون کے بارے میں جو متنازع بیان دیا وہ کس بنیاد پر دیا تھا، یہ بہت اہم ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب گجرپورہ تھانے میں جب یہ خاتون آتی ہیں، جنید آتا ہے اور سردار شہزاد آتے ہیں مقدمہ درج کروانے کے لیے، تو گجرپورہ تھانے کے محرر سے لے کے وہاں موجود ہر پولیس والا وہ توبہ توبہ کر اٹھتا ہے کہ اس خاتون نے جس طرح کا لباس پہنا ہوا تھا وہ ایک دعوت عام دینے کے مترادف تھا۔ یہ تھانے کے عملے کی میں آپ کو ورڈنگ بتا رہا ہوں کہ انہوں نے جب کے لیے وہ خاتون آئی سردار شہزاد اور جنید کے ساتھ اور ڈولفن پولیس کے ساتھ، تو اس کا لباس انتہائی قابل اعتراض تھا۔ وہ فرانس میں نہیں تھی، وہ پاکستان میں تھی۔ میں اگر گاؤں جاتا ہوں تو میں کوشش کرتا ہوں کہ گاؤں جاتے ہوئے میں شلوار قمیض پہنوں، کیونکہ روایت کے مطابق لباس پہننا چاہیے۔ اب یہ خاتون فرانس میں نہیں تھی، وہ ایک ویران جگہ پر پاکستان کی جو سیکیورٹی سے ہٹ کے موٹر وے اس پر جاری تھی، لیکن اس کا لباس قابل اعتراض تھا۔ یہ فیڈ بیک تھانے والوں نے دیا عمر شیخ کو، سی سی پی او لاہور کو، اور جس پر اس نے اگلے دن میڈیا کو کہا کہ ہماری مائی بہنیں، انہیں اکیلا نہیں نکلنا چاہیے اور اس طرح کی صورتحال میں نہیں نکلنا چاہیے۔ یہ سی سی پی او کے متنازع بیان کی بنیاد تھانے والے بنے، محرر سے لے کے تمام پولیس والوں نے ایک ہی موقف دیا کہ انتہائی قابل اعتراض لباس تھا۔ اب میں آپ کو ڈولفن فورس کے کردار کی بات کر رہا ہوں کہ وہ کیرول گھاٹی گاؤں میں تھے، اس کا میں ایک بڑا ایویڈنس آپ کو دیتا ہوں کہ وہ 2:45 پر کال موصول ہوتی ہے اور وہ گاؤں میں چلے جاتے، کیرول گھاٹی گاؤں میں چلے جاتے، اور وہ 20-25-30 منٹ بعد واپس آتے ہیں موٹر وے رنگ روڈ پر، اور رنگ روڈ پولیس سے پوچھتے ہیں کہ 15 پر کال ہوئی ہے لیکن ہم گاؤں میں ڈھونڈتے رہے، گاؤں میں تو ہمیں کوئی گاڑی نہیں ملی۔ تو موٹر وے پولیس والے انہیں کہتے ہیں کہ یہ موٹر وے کا واقعہ دکھائی دیتا ہے، کیرول گھاٹی گاؤں جو ہے اس کے ساتھ موٹر وے کا ایج لگتا ہے، تو اس طرف واقعہ ہوگا۔ پھر وہ دوبارہ موٹر وے کی طرف گئے، یعنی 25-30 منٹ ڈولفن فورس والوں نے گاؤں میں، کیرول گھاٹی گاؤں میں ضائع کر دیے، اور وہ اینی شاہد کو فون کر کے کہتے ہیں کہ ہم جائے وقوعات پر پہنچ چکے، جبکہ وہ ٹائم تھا جب خاتون کے ساتھ زیادتی اور ظلم ہو رہا تھا۔ اب یہ ساری جو میں نے ایویڈنس دی ہیں، میں اس پر نہ صرف پولیس، اگر مجھے کہیں
CCP और IG में उन्हें तमाम एविडेंस देने को तैयार हूं, बल्कि मैं आपके गोश्तगुजार इसलिए कर रहा हूं कि कानून की नज़र में केस किस तरह अदम सबूत की वजह से खारिज होते हैं। ये सब वो ड्रामे हैं जो एक दूसरे से मैच नहीं करते, जिसकी वजह से कल को ये केस अदलिया में जाके भी अदम सबूतों के बाइस खारिज हो जाएगा। मैं आपको अभी से दावा कर रहा हूं। बहुत शुक्रिया।